6 सितंबर को पाकिस्तानी यौम दिफा मनाते हैं, डिफेंस डे मनाते हैं, जिसके अंदर तमाम पाकिस्तानी अपनी अजीम अफवाज और शहदा को खैराज तहसीन पेश करते हैं। लेकिन ऐसे लग रहा है कि जो 2022 का यौम दिफा है उस पे पाकिस्तान की फ़ौज को इंडिया से नहीं बल्कि इमरान खान से अपना दिफा करने पे मजबूर बना दिया गया है। नाजरीन, कल ISPR ने इमरान खान की स्टेटमेंट के ऊपर एक बहुत सख्त रद्द अमल दिया। इमरान खान ने अपने फैसलाबाद वाले जलसे में ये बोला था कि जो नया आर्मी चीफ आएगा, जो शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और जरदारी साहब मिल के बनाएंगे, वो उनका कोई फेवरेट आर्मी चीफ होगा जिसकी क्रेडिबिलिटी नहीं होगी। तो उन्होंने नए आर्मी चीफ की अपॉइंटमेंट प्रोसेस को मुतनाज़ा बनाया। इसके जवाब में ISPR ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग प्रेस रिलीज जारी की है, जिसके अंदर जो वर्ड उन्होंने यूज़ किया है वो बोले कि दे आर अगैस्ट, जो कि एक बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड है, जिसका मतलब है कि वो बहुत शॉक में है चेयरमैन PTI इमरान खान साहब की ये स्टेटमेंट सुन के, क्योंकि किसी ने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि खान साहब पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप पे इस वक्त के आर्मी चीफ के अलावा भी सीनियर जनरल्स को इस तरह आड़े हाथ लेंगे। जी, जो PTI की पाक फौज और उसकी लीडरशिप के खिलाफ मुहिम है वो बड़ी मुनज़्ज़म तरीके से चल रही है, और जैसे ही हमने देखा कि खान साहब को वज़ीर आज़म की कुर्सी से वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए हटाया गया, तब से ही, बल्कि उससे पहले से ही जो PTI का सोशल मीडिया सेल है वो पाकिस्तान की आर्मी पे बड़े वर्बल अटैक्स कर रहे, कुछ ऐसी ट्वीट्स कर रहे, हैशटैग्स कर रहे जो कि इंतहाई गैर मुनासिब है। अगर आप आज के दिन भी देखें तो आज यौम दिफा का दिन है, और फवाद चौधरी जो कि इमरान खान साहब के बहुत करीबी साथी हैं, अगर आप उनका ट्वीट मुलायजा फरमाएं, वो कहते हैं कि 6 सितंबर की परेड मनसूख करके अच्छा फैसला किया, वरना जवानों को हंसने से रोकना और रुकने पर खोसार भेजना जरा मुश्किल काम था। तो ये देखें, इस नौयत की ट्वीट्स की जा रही है यौम दिफा के दिन, जिस पे हम अपने शहदा को याद करते हैं, उनकी कुर्बानियाँ हम याद करते हैं, जो कि पाकिस्तान के दिफा में एक बड़ा अहम रोल उन्होंने अदा किया था 1965 की वॉर में। तो अगर इस तरह के मौक़ों पे भी जो पाकिस्तान की सियासी क़यादत है वो इस तरह की बातें करेगी, उनको हंसी आएगी ऐसी बातों पे, वो एक ह्यूमर का एलिमेंट लाना चाहेंगे, तो बहुत सारे लोगों के मुताबिक, ज़्यादातर पाकिस्तानियों के मुताबिक, शायद ये गैर मुनासिब फेल हो। जैसे जैसे खान साहब अपना एक नैरेटिव बना रहे हैं और एक एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव वो सामने लेके आ रहे हैं, जिसके अंदर वो पाकिस्तान की मिलिट्री के ऊपर, पाकिस्तान की अफवाज के ऊपर डायरेक्ट हमले कर रहे हैं, तो हम ये देख रहे हैं कि बहुत सारे PTI लीडर्स हैं जो कि इस नैरेटिव से, इस स्ट्रेटजी से खुश नहीं है, क्योंकि उनके मुताबिक ये PTI की इक़्तिदार में रस्ते को रोकेगी और PTI को वापस इक़्तिदार में आने को इम्पॉसिबल बना देगी। कल सदर आरिफ अलवी ने कुछ जर्नलिस्ट से बात करते हुए इमरान खान की स्टेटमेंट से अपने आप को बिल्कुल डिसोसिएट किया, और यहाँ तक बोला कि इस स्टेटमेंट की वजाहत खान साहब खुद करेंगे, जिसका मतलब है कि जो प्रेसिडेंसी है उसका जो रोल है और उसका जो अभी इस वक्त हम देख रहे हैं कि जैसे वो इस पूरी सिचुएशन को देख रही है, वो खान साहब की सोच से बहुत फ़र्क है। साथ साथ शाह महमूद कुरैशी जो कि PTI के वाइस चेयरमैन हैं और इमरान खान साहब के वाइस कैप्टन हैं, वो तो यहाँ तक कह गए कि उन्होंने अभी तक ये बयान सुना ही नहीं। आप देखिए वो कल इमरान खान साहब के प्रोग्राम पे क्या बोल रहे थे। बयान को मैंने सुना नहीं है, मैंने देखा नहीं है, मैं आपसे सुन रहा हूं, और आप फरमा रहे हैं वो किस तनाजुर में किया, उसका बैकग्राउंड क्या था, मैं अभी बगैर उसकी डिटेल्स में जाए मैं कुछ कह नहीं सकता। तो आप ये देख सकते हैं कि जो PTI के सीनियर लीडर्स हैं, डॉक्टर आरिफ अलवी जो इस वक्त सदर पाकिस्तान है, या शाह महमूद कुरैशी जो कि कुछ महीने पहले तक वजीर खारजा थे, वो तो यहाँ तक कह गए कि उनको तो पता ही नहीं है कि ये क्या है और ये किस कॉन्टेक्स्ट में ये बात की गई है। तो इससे बड़ा क्लियर हम देख सकते हैं कि जो PTI के अंदर इस वक्त बहुत ज़्यादा फिशर्स पैदा हो रहे हैं, और खान साहब की जो स्ट्रेटजी है उससे सारे सीनियर PTI के लीडर्स मुतफिक नहीं हैं। PTI की और भी सीनियर लीडर्स हैं जो कि इस बयानिए से इत्तेफाक नहीं करते,
اور پرویز خٹک صاحب بھی جو کہ پی ٹی آئی کے وزیر دفاع تھے، عمران خان صاحب کے قریبی ساتھی ہیں اور ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور پاک فوج کے ساتھ بھی بہت قریبی تعلقات ہیں، ان کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی اس بیانیے سے بہت زیادہ خوش نہیں ہیں اور آج کل پارٹی کی ڈیسیجن میکنگ میں وہ سائیڈ لائنڈ ہے، ایون دو وہ اس وقت بھی ایک کمیونیکیشن چینل ان کا ایگزسٹ کرتا ہے، وہ کچھ سینئر افسران کے ساتھ رابطے میں ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ پرویز خٹک صاحب کا کوئی مشورہ ماننا ہی نہیں جاتا، تو اگر کوئی ان کا مشورہ ماننا ہی نہیں ہے تو پھر ان کا اتنا اہم رول ہونے کی کیا ضرورت ہے۔ ایک اور پی ٹی آئی لیڈر ہے جو کہ کسی زمانے میں ایک بوٹ بھی ایک ٹیلی ویژن پروگرام میں لے آئے تھے، بہت امیر شخص ہیں جن کو مہنگی مہنگی گاڑیاں چلانے کا بھی بہت شوق ہے، فیصل واڈا صاحب، انہوں نے تو ابھی حال ہی میں ایک میٹنگ میں خان صاحب کے اوپر وہ برس پڑے اور خان صاحب کی اسٹریٹجی کو کرٹیسائز کیا اور یہاں تک کہہ گئے کہ اس میٹنگ میں موجود کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ سانپ ہیں جو کہ خان صاحب کو ڈسیں گے۔ تو اس وقت پی ٹی آئی کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سائلنٹ ریولوشن آ رہی ہے جس کے اندر خان صاحب کی اپنی لیڈرشپ کے اوپر ایک سوالیہ نشان پی ٹی آئی کے اپنے لیڈرز اٹھا رہے ہیں، چاہے آپ فورن فنڈنگ کیس دیکھیں، توشہ خانہ کیس دیکھیں یا ٹیررزم کیس دیکھیں، ایسا لگ رہا ہے کہ خان صاحب کے اوپر جو قانونی شکنجہ ہے وہ مزید مضبوط ہوتا جا رہا ہے اور ایسے نظر آ رہا ہے کہ خان صاحب کی ڈسکوالیفیکیشن بھی ہو سکتی ہے اور یہ بہت زیادہ سرپرائزنگ بات نہیں ہوگی اگر خان صاحب کو الیکٹورل پولیٹکس سے جوڈیشل روٹ کے ذریعے نکالا جائے، جیسے کہ میاں نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم جو اس وقت تھے ان کو جس طریقے سے نکالا گیا تھا، اسی طریقے سے اب کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کو بھی الیکٹورل پولیٹکس سے ہمیشہ کے لیے آؤٹ کیا جائے گا۔ ایسی صورت میں پی ٹی آئی کے اندر بہت سارے لیڈرز ہیں جو کہ عمران خان صاحب کی جگہ لینا چاہتے ہیں، جو اس وقت اپنے آپ کو نمبر 2 سمجھتے ہیں، لیکن ان کی نظر نمبر 1 پوزیشن پہ ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کی جو پاپولیرٹی اور اگر پی ٹی آئی اگلا الیکشن جیت جائے تو عمران خان صاحب کی جگہ وہ وزیر اعظم بنے، اور ان لوگوں میں شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور ایسے لوگ بھی آتے ہیں جن کا ابھی نام لینا مناسب نہیں ہے اور جو تھوڑے سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ پہ شمار ہوتے ہیں، لیکن ان کی اپنی گیم ہے، ان کی اپنے ایمبیشنز ہیں اور ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ہم ان کی اپنی پالیٹکس دیکھیں گے کہ وہ کیسے خان صاحب کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کریں گے اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی دکھائیں گے کہ وہ ایک ایکسیپٹیبل کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں۔ بٹ ناظرین، آپ کو ہم یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان کا یہ جو سارا سیاسی بحران اس وقت چل رہا ہے، یہ سارا ریوالو کر رہا ہے نومبر کے ارد گرد کہ کیا نئے آرمی چیف آئیں گے، اگر آئیں گے تو وہ کون ہوں گے، اور اگر نہیں آئیں گے تو کیا جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کوئی ایکسٹینشن لیں گے، کیا کچھ لوگ ان کو بڑا فورس کر رہے ہیں یا بڑی زیادہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ان کو ایکسٹینشن دی جائے۔ تو اس حوالے سے ابھی کامنٹ کرنا تو تھوڑا پریمیچور ہوگا، مگر ہم آئی ایس پی آر کی ایک سٹیٹمنٹ کا حوالہ دے سکتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے یہ بڑا کیٹیگوریکلی، بڑا ان ایکویووکلی یہ بیان کیا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ایک نئی ایکسٹینشن نہیں لیں گے۔ آلریڈی ان کو ایک 3 سال کی ایکسٹینشن مل چکی ہے جس کی مدت نومبر 2022 میں پوری ہو رہی ہے، مگر اب ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ حکومت میں کچھ ایسے لوگ ہیں اور پی ٹی آئی میں بھی کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ اس وقت انکمبنٹ چیف کو نمبر 1 کو مجبور کر رہے ہیں کہ وہ کم از کم 1 سال اور کی ایکسٹینشن لیں تاکہ پاکستان کے اس وقت سیاسی بحران کو تھوڑا سا کنٹرول کیا جائے، تھوڑا سا مینج کیا جائے، فریش الیکشنز بھی ہو جائے اور پھر جو نئی گورنمنٹ آئے گی جس کے پاس ایک 5 سال کا مینڈیٹ ہوگا وہ اپنا نیا آرمی چیف۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔